नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप जुड़ चुके हैं पे न्यूज़ के साथ। मैं हूं बशीर नाज। मेरे साथ इस वक्त साबिका बल्लेबाज है अब्दुर्रहीम राथर साहब। उसने बल्ले को छोड़ दिया, हाथ को थाम लिया है। इनसे बात करेंगे। उन्होंने आज कांग्रेस पार्टी में बाज़ाब्ता तौर पर शमूलियत इख्तियार की है। इनसे कुछ मासूमाना सवालात पूछेंगे कि क्यों उन्होंने बल्ले को छोड़ दिया है, हाथ को थाम लिया है। राथर साहब, पे न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। शुक्रिया आपका नाज साहब। आप बल्लेबाज रहे हैं, बल्ला आपने छोड़ दिया है, आपने हाथ को थाम लिया है। क्या रीज़न रही है कि आपने बल्ले को छोड़ दिया? पहली बात यह है कि जिन लाइन्स पर हमने, चूँकि मैं फाउंडर मेंबर रहा हूँ अपनी पार्टी का, और जो लाइन हमने मुतय्यन की थी, जो डायरेक्शन हमने ले ली थी उस टाइम, मुझे लगा कि शायद हम उस डायरेक्शन में नहीं जा रहे हैं और कहीं ना कहीं हम लोग हमें बीजेपी के नज़दीक खड़ा देख रहे हैं। तो मैंने अपनी तरफ से बड़ी कोशिश की कि कुछ करेक्शंस की जाएं ताकि ये जो शकूक है ये शकूक दूर हो जाएं। लेकिन जब मुझे लगा कि नहीं हो रहा है, हम वहीं पर खड़े हैं जहाँ लोग हमें समझते हैं, तो मैंने बेहतर यही समझा कि निकल जाना ही बेहतर है और मैंने अलहदगी इख्तियार की। अब जहाँ तक आपका ये सवाल है कि आपने हाथ के साथ हाथ मिलाया, तो इसकी भी एक बड़ी वजह है कि अभी जो हम देख रहे हैं मुल्क की हालात क्या है। हमारे यहाँ मुल्क में बदअमनी फैलाई जा रही है, लोगों को आपस में दुश्मन बनाया जा रहा है मुख्तलिफ बुनियादों पर, और मकसद उनका शायद उससे ये है कि वोट उनको हासिल हो जाए, इक़्तिदार मिले। और वो इक़्तिदार भी हम देख रहे हैं कि वो इक़्तिदार उसका इस्तेमाल जो किया जा रहा है वो यहाँ के इंस्टीट्यूशंस को कमज़ोर करने के लिए किया जा रहा है, यहाँ बदअमनी फैलाने के लिए किया जा रहा है, यहाँ लोगों को दबाने के लिए किया जा रहा है। तो मुझे लगा कि हमें भी अगर मैं पॉलिटिक्स में हूँ तो पॉलिटिक्स में रह के मुझे अपना रोल, अपना किरदार अदा करना चाहिए। और मैंने यही बेहतर समझा कि जो आवाज़ राहुल जी ने उठाई है कि नफ़रतें छोड़ो और मोहब्बत पैदा करो, और मैंने सोचा कि एक अच्छी आवाज़ है, इस आवाज़ के साथ हमें। राथर साहब, आप एक पॉलिटिशियन है, आपको बहुत वक्त से इसमें है, तवील सफ़र है आपका। इससे पहले आप पीडीपी में थी, उनका मंशूर आपने देखा, उनके विचार जो हैं पार्टी के, वो आइन है जिस पे उन्होंने काम करना था या उन्होंने किया या नहीं किया। उसके बाद आप अपनी पार्टी में गए, उनका भी एक मंशूर था जो आपको पसंद, तभी तो आपने ज्वाइन किया है। अब आप कांग्रेस में आ रहे हैं, उनका हालांकि पीडीपी और अपनी पार्टी का अगर देखें, उनका रीजनल पार्टी सोच है, रीजनल पार्टीज है और रीजनल आइन है। लेकिन ये कांग्रेस पार्टी का मुल्की सतह पे है, क्योंकि कश्मीर के डिफरेंट जो यहाँ पे हमारा सिस्टम है अलग है। यहाँ पे मकामी मसाइल है, यहाँ पे रीजनल मसाइल है बहुत सारे, और कश्मीर एक सेंसिटिव इशू स्टेट भी है। तो क्या लगता है आपको कि ये जो कांग्रेस पार्टी है, क्या हमारे जो रीजनल जम्मू कश्मीर के जो रीजनल मामलात हैं, क्या इसको एड्रेस कर पाएगी एज कम्पेयर टू अपनी पार्टी पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस या दूसरी पार्टियाँ? है कुछ जो रीजनल पार्टीज़ में रीजनल इश्यूज़ जो हैं वो प्रायोरिटी में होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि नेशनल पार्टी रीजनल इश्यूज़ को नज़रअंदाज कर सकती है या हमेशा नज़रअंदाज करेगी। लेकिन आज की डेट में मैं ये समझता हूँ कि सबसे बड़ी प्रायोरिटी है कि लोग अमन की ज़िंदगी बसर करें, आराम से जिएँ, सिर उठा के जिएँ। अभी जो आप देख रहे हैं कि बड़ा खौफ का माहौल है, लोग फ्रीली बात नहीं कर सकते हैं। तो जब तक आप बात नहीं कर सकेंगे फ्रीली, तो कौन सी डेमोक्रेसी है फिर? तो लिहाजा मुझे लगता है जो सबसे बड़ी प्रायोरिटी है कि लोग आज़ाद, अगर हम जमहूरियत में रहते हैं, अगर हम आज़ाद मुल्क हैं, तो ये आज़ादी नीचे तक आ जानी चाहिए, एक फ़र्द तक आ जानी चाहिए, और वो हर फ़र्द इस मुल्क का आज़ादी से जीना बसरना, ये जो है जीना करना चाहिए, जी सकना चाहिए। लेकिन अगर आप खौफ के माहौल में हैं, दबाव के माहौल में हैं, और आपको फ्रीली आप एक्सप्रेस भी नहीं कर सकते हैं, और आपको
کسی نہ کسی بہانے دبایا جا رہا ہے. تو یہ جو گٹھن کا ماحول ہے اس سے ہمیں نکلنے کی سب سے بڑی ضرورت ہے. اور وہ مجھے لگا کہ یہ آل انڈیا کانگریس جو ہے ان کی راہل جی کی قیادت میں وہی یہ کام کر سکتی ہے. اور سب سے بڑی بات جو ہماری ایشوز ہیں, ریجنل ایشوز, ہماری اسٹیٹ توڑی گئی, اسٹیٹ کا درجہ ختم کیا گیا. راہل جی ہیں جو اسٹیٹ کے لیے ہماری بات کر رہے ہیں. ہماری یوٹی بنا دی گئی اور ہماری یہاں الیکشن نہیں ہوئے تو کانگریس نے ہماری بات کی. غرض یہ ہے کہ جہاں بھی ہمارے چاہے ملکی ایشوز ہیں یا ہمارے جو ریجنل ایشوز ہیں, ریجنل ایشوز پر بھی کانگریس ہی بات کرتی ہے. ایک اہم ایشو ہے اب 370 کو چھوڑ کے ریاست کا درجہ الگ کر کے دوسرے ایشوز کو دیکھ کر اگر ہم دیکھیں گے کہ آج کل کی جو اسمبلی ہے, آج کے اگر کل 4 تاریخ کو اناؤنسمنٹ ہوتی ہے, رزلٹ آ جاتے ہیں, یہاں پہ ہماری ریجنل پارٹی کا کوئی سی ایم بن جاتا ہے, اسمبلی بحال ہو جاتی ہے, لیکن اس اسمبلی کا وہ مقام ہے نہیں, اس میں وہ پاور نہیں ہے جو پہلے تھا. سارے پاور ایل جی منوج سنہا یوٹی کے انڈر ایل جی باس رہے گا. تو کس طرح کے یہ جو ایشوز ہے یہ کیسے ایڈریس ہوں گے, کیونکہ ایل جی کا جو پوسٹ ہے یہ ایک پولیٹیکل پوسٹ ہے اور جو حکومت کر رہی ہے وہ جو چاہیں گے وہی ہوگا. تو پھر یہ ہماری اسمبلی کہاں پہ کامیاب ہوگی؟ دیکھیے وہی بات ہے, یہی ایک افسوس اس بات کا ہے کہ ابھی کی حکومت جو دلی میں ہے وہ نہیں چاہتے ہیں کہ یہاں لوگوں کو آزادی دی جائے اور فری ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں یہ رہے. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنا ان کا جو نمائندہ ہے سارے اختیارات اس کے پاس رکھ دیے ہیں. اور یہاں جو الیکٹڈ نمائندے ہیں جن کو لوگ چن کے لائیں گے, جن کا حق بنتا ہے کہ ان کے پاس اختیار ہونا چاہیے, ان سے اختیار چھین کے انہوں نے ایل جی کو دے دیا. آپ جو خدشات اظہار کر رہے ہیں اس جو کل آنے والی اسمبلی ہوگی یا سرکار ہوگی یا منسٹر ہوں گے, مجھے آپ کی بات سے اتفاق ہے. لیکن ایک مسئلہ ہے کہ اب اگر ہم اس الیکشن سے دور ہو جاتے تو شاید وہی لوگ آ کے پھر بیٹھ جاتے جن کو ہم نہیں چاہتے کہ وہ یہاں آ جائے. تو وہ بھی ایک مجبوری ہے کہ یہاں ان عناصر کو پیر نہیں جمانے دیا جائے جن کو ہم نہیں چاہتے ہیں. اور ساتھ ساتھ یہ بھی ایک خدشہ ہے کہ یہ بھی ایک پریشانی ہے کہ کل کو جو الیکٹڈ ہماری اسمبلی ہوگی ان کے پاس لمیٹڈ پاورز ہیں. لیکن کم سے کم جب یہ نمائندے کل آ جائیں گے یہ تو اظہار کر سکتے ہیں کہ اگر ہمیں لوگوں نے چن لیا ہے تو ہمارے اختیارات میں ہے کیا. پھر آپ وہاں سے کسی کلارک کو یہاں بھیج دیں اور ہمارے سر کے اوپر آپ اس کو ٹھوپ دیتے ہیں, کیا وہی سارا کچھ کرے گا؟ پھر اس جمہوریت کا کیا فائدہ ہے؟ وہی اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ایک بڑی آواز ہے جموں کشمیر, یہ جو انڈین نیشنل کانگریس ہے ایک بہت بڑی آواز ہے. یہی آواز اس سوچ کو توڑ سکتی ہے جو سوچ ہمیں دبا رہا ہے, جو ہماری یہاں جمہوریت کو ختم کر رہا ہے, اس کو دبا رہا ہے. وہی سوچ اور وہی پاور مجھے لگتا ہے اس کا علاج بھی ہے. اسمبلی سے اسمبلی ہی کو بحال کیا جائے گا, یہ ہے ماننا عبدالرحیم راسر صاحب کا. آپ نے سنا, انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی ہی وہ واحد پارٹی ہے جو مرکز سے لے کر یہاں تک اس اسمبلی جس کو ایک بلدیہ کا ادارہ تک محدود کر دیا گیا اس کو بحال کیا جائے گا. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ یہاں کے ریجنل جو پولیٹیشنز ہیں, جو ممبران ہیں, ان کو ووٹ دینا ہے, ان کو جتانا ہے تاکہ ایک اسمبلی بحال ہوگی اور اس کو پاور بحال کیا جائے گا. عبدالرحیم صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے پی نیوز کو ٹائم دیا. ناظرین ملتے ہیں کسی اور شخصیت کے ساتھ اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.